मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और अहम तरीन मालूमात मैं आप हज़रात से शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फ़ौरी तौर पर आप हज़रात को मिल सकेगी। दोस्तों, बकालों के मालकान बैंक अकाउंट खोलें, ये ऐलान किया है सऊदी वज़ारत तजारत और सरमायाकारी के डॉक्टर माजिद अल-कसबी ने। दोस्तों, ये वज़ीर हैं सऊदी सरमायाकारी और तजारत के। उन्होंने बकालों के मालकान को ख़बरदार किया है कि वह लाजमी तौर पर अपने बैंक अकाउंट खोलें। इसकी तफसीलात कुछ यही हैं कि ममलिकत में सऊदीज़ेशन के अमल को बेहतर बनाने के लिए वज़ारत मेहनत संजीदगी से कोशां है। सऊदी नौजवानों को रोज़गार के बेहतर मौक़े फ़राहम करने के लिए वज़ारत मेहनत से हर तरह का ताउन जारी रखा जाएगा। उन्होंने एक टीवी को इंटरव्यू देते हुए कहा कि मज़ीद मुख्तलिफ़ शहरों में बकालों की सऊदीज़ेशन करने से 35,000 से ज़ायद सऊदी नौजवानों को रोज़गार मिलेगा। दोस्तों, ये बहुत अहम ख़बर है क्योंकि पिछले काफ़ी अरसे से इस बारे में काफ़ी ज़्यादा गैर मुल्की परेशान थे कि सऊदी बकालों के अंदर सऊदी शहरी ही अगर काम करेंगे तो हज़ारों अफराद बेरोज़गार हो जाएंगे जो कि गैर मुल्की यहाँ पर अपना सरमाया लगाए हुए हैं। मगर सऊदी कानून के मुताबिक ये जितने भी गैर मुल्की अफराद बकालों पे काम कर रहे हैं वो सरासर कानून तजारत की ख़िलाफ़ वर्जी कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने सऊदी शहरियों के नाम से कारोबार शुरू किया हुआ है और वो बहुत कम पैसे देकर बाकी सारा सरमाया अपने मुल्कों में ले जाते हैं। उन्होंने कहा कि ममलिकत के कानून के मुताबिक मुकामी शहरी के नाम से गैर मुल्कियों के कारोबार करना खिलाफ कानून है। इस रुझान के ख़ात्मे के लिए वज़ारत तजारत बहुत वाज़ेह और जामिया हिकमत अमली के तहत काम कर रही है। हमारा हदफ ममलिकत में तजारती पर्दापोशी को हर सूरत में ख़त्म करना है। दोस्तों, इसी सिलसिले में उन्होंने मज़ीद ये कहा है कि मुख्तलिफ़ सेक्टर्स में ठेकेदारी और रिटेल के शोबे गैर मुल्कियों के कब्ज़े में हैं। इन शोबों के असल मालिक वो हैं जबकि मकामी शहरी का सिर्फ नाम इस्तेमाल करते हैं। उन्होंने अशूरा प्रोग्राम में बकालों की सऊदीज़ेशन से मुतालिक एक अहम सवाल का जवाब देते हुए कहा कि हमने बकालों के मालकान पर यह पाबंदी आयद की थी कि वो अपने यहाँ कैशियर सऊदी शहरी को रखें, जिससे सऊदियों को रोज़गार भी मिलेगा और हकीकत हाल भी ये सामने आएगी कि इन बकालों से कितनी कमाई वो करते हैं। डॉक्टर अल-कसबी ने मज़ीद कहा कि बकालों में सऊदीज़ेशन के हवाले से जो प्रोग्राम बनाया गया है इसमें आमदनी के ज़राए के लिए बैंक अकाउंट खोलने के लिए अब तमाम बकालों वालों को पाबंद किया जा रहा है। इस सिलसिले में वज़ारत तिजारत जल्द कानून को हतमी शक्ल देगी। वो तमाम बकाले जो कि जिनका बैंक अकाउंट नहीं होगा उन्हें बंद कर दिया जाएगा। दोस्तों, वज़ीर तिजारत ने मज़ीद बताया कि बैंक अकाउंट खोलने से बकालों की आमदनी और अखराजात का हिसाब वाज़ेह होगा। इस पाबंदी का नतीजा ये निकलेगा कि बकालों की आमदनी का एक रिकॉर्ड तैयार होगा। माजिद अल-कसबी ने मज़ीद बताया कि मुख्तलिफ़ शहरों में हज़ारों की तादाद में बकाले मौजूद हैं जो बाकायदा तौर पर रजिस्टर्ड भी नहीं हैं। इस हवाले से वज़ारत तिजारत जामिया प्रोग्राम मुरतब कर रही है जिसके तहत बकालों के मेयार को भी बेहतर बनाया जाएगा और इन्हें मिनी सुपर मार्केट के तर्ज पर बनाए जाने के इम्कानात है, जिससे मकामी नौजवानों को रोज़गार के बेहतर मौक़े मुयस्सर आएंगे। यानी एक गली के अंदर एक एक दो बकाले अक्सर ममलिकत में देखे जाते हैं, उनको बंद करके एक मिनी मार्केट बना दी जाएगी जहां से तमाम इलाके के अफराद आसानी के साथ और बेहतर मेयार के मुताबिक वहां से अपनी जो भी वहां से ज़रूरियात ज़िंदगी होती है वो ख़रीद सके। सरकारी मुलाजमीन के हवाले से उन्होंने बताया कि पार्ट टाइम मुलाजमत के हवाले से वज़ारत तिजारत इस सिलसिले में कानून साजी कर रही है। जब ये मंजूर हो जाएगा तो कोई भी सरकारी मुलाजिम पार्ट टाइम करने की राह उसके लिए हमवार हो जाएगी। लिहाजा दोस्तों, आने वाले दिनों में ये जो बकाले हैं यानी कि जो ग्रॉसरी शॉप्स हैं सऊदी अरब में, इसमें गैर मुल्की अफराद 99% काम करते हैं, वो तमाम इससे फारिग होते हुए नज़र आ रहे हैं। दोस्तों, कानून नाफिज करने इदारों इदारों की मुश्तरका कार्रवाई रियाद में की गई है जिसमें एक गैर मुल्की धोखेबाज शख्स को गिरफ़्तार किया गया है जो कि ख़ास तरीके से रकम को डबल करने का दावा करता था। मुलजिम ने एक शख्स से 1,80,000 रियाल ले लिए थे। इस सिलसिले में जब जो गवर्नर हैं रियाद के गवर्नर शहज़ादा मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान ने
جعل سازوں اور اس طرح کے دھوکے باز جو لوگ ہیں ان کے خلاف کافی زیادہ سخت کارروائی کرنے کے احکامات پہلے سے ہی دے رکھے ہیں، جس پر فوری طور پر پولیس کی مشترکہ ٹیموں نے اس پہ کارروائی کی اور اس شخص کو گرفتار کر لیا گیا ہے کہ ایک غیر ملکی اس بات کا دعویٰ کرتا تھا کہ جو ایک خاص عمل کے ذریعے رقم کو ڈبل کر دیتا ہے۔ اس شخص نے ایک مقامی شہری سے 1,80,000 لیے تھے اور اس پر جب اس کے یہ پیسے ڈبل نہ ہوئے تو اس کے خلاف کارروائی کی گئی ہے۔ ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے چلان پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے، جہاں اسے مزید تحقیقات جاری ہیں۔ اور اس سلسلے میں گورنریٹ کے ترجمان نے کہا ہے کہ عوام اس قسم کے دھوکے بازوں کی باتوں میں نہ آئیں، محنت سے اپنا روزگار کمائیں اور سادہ لوگ جو بھی لوگ ہیں وہ اپنے آپ کو لوٹنے سے بچائیں۔ دوستو، مملکت میں ڈبوں اور بوتلوں کے جوسز کا استعمال بہت زیادہ ہے۔ اس سلسلے میں وزارت صحت نے بہت واضح طور پہ اعلان کیا ہے کہ بند ڈبوں اور بوتلوں میں فروخت کیے جانے والے جوس کا کثرت سے استعمال صحت کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہے۔ جوسز کے اندر شکر کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے اور اس سلسلے میں یہ انسانی جسم کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہے۔ وزارت صحت نے یہ مزید بتایا کہ عالمی ادارہ صحت کی جانب سے ایک شخص کے لیے زیادہ 25 گرام شوگر کی ضرورت ہوتی ہے، جو کہ 6 چائے کے چمچوں کے برابر ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر اس انسانی جسم کے اندر اس سے زیادہ شوگر جائے گی تو وہ اس کے جسم کو بہت زیادہ متاثر کرے گی اور اندرونی اجزاء آہستہ آہستہ اس سے خراب ہوتے جائیں گے۔ لہٰذا انسانوں کے اندر دانتوں کے اوپر بھی بہت زیادہ اس کا اثر پڑتا ہے۔ وزارت صحت نے یہ کہا ہے کہ صحت مند زندگی کی باقاعدگی سے گزارنے کے لیے ورزش کی عادت کو اپنا لازمی جز بنائیں۔ دوستو، مکہ المکرمہ سے خبر آئی ہے کہ پاکستان کے شہر حیدرآباد سے آنے والی ایک معمر خاتون طلعت ہاجرہ زوجہ افضل رشید گزشتہ 3 روز سے لاپتہ ہیں۔ خاتون کی گمشدگی کی رپورٹ حرم شریف کی پولیس اسٹیشن میں درج کرا دی گئی ہے، جبکہ وزارت حج عمرے کو بھی اس بارے میں تحریری طور پر مطلع کر دیا گیا ہے۔ خاتون کے بھانجے نے اردو نیوز کو بتایا کہ ان کی خالہ عمرہ کرنے آئی تھی، جو انہیں اپنی والدہ کو لے کر مکہ مکرمہ گیا تھا۔ جہاں خالہ وضو خانے میں گئیں تو کافی دیر گزرنے کے باوجود وہ واپس نہ آئیں، جس پر میری والدہ انہیں تلاش کرنے وضو خانے میں گئیں مگر وہاں وہ نہیں ملی۔ انہیں حرم شریف اور دیگر ممکنہ مقامات پر تلاش کیا گیا مگر کوئی فائدہ نہ ہوا۔ اگر کسی کو طلعت ہاجرہ کے بارے میں کسی قسم کا علم ہو تو پاکستان قونصلیٹ میں ان کی اطلاع دیں یا مکہ المکرمہ میں وزارت حج کے کسی بھی کیبن تک انہیں پہنچا دیں۔ لہٰذا دوستو، یہ ایک اہم خبر ہے۔ اگر کوئی بھی شخص ان کو جانتا ہے، مکہ کی حدود میں رہتا ہے، حرم مکی میں آنا جانا ہے، تو لازمی طور پر اس کی اطلاع وہاں کی متعلقہ پولیس کو دے دیں۔ دوستو، ڈائریکٹر جنرل آف ٹریفک پولیس کا کہنا ہے کہ قوانین میں تبدیلی اور ڈیجیٹل چلان سسٹم کے باعث گزشتہ 2 سالوں کے مقابلے میں ٹریفک حادثات میں کافی کمی آئی ہے۔ سعودی خبر رساں ایجنسی کے مطابق محکمہ ٹریفک کی جانب سے جاری رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پچھلے اسلامی سال کے اعداد و شمار میں ٹریفک کے حادثات میں اموات کی شرح 33% جبکہ زخمیوں کی 21% اس میں کمی ہوئی ہے۔ اس سال ہجری میں 9,031 افراد ٹریفک حادثات میں جاں بحق ہوئے ہیں، جبکہ 1439 ہجری میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 6,025 رہی ہے، جبکہ 1437 ہجری میں مجموعی حادثات 38,120 تھے، جو کہ کم ہو کر 1439 ہجری میں 30,217 ہوئے ہیں۔ لہٰذا ٹریفک کا محکمہ بار بار تمام افراد کو یہ کہتا آیا ہے کہ ٹریفک قوانین پر عمل کریں اور تیز رفتاری سے اجتناب کریں اور ڈرائیونگ کے دوران موبائل کا استعمال بالکل نہ کریں، کیونکہ موبائل کا استعمال 90% سے زائد حادثات کا سبب بنتا ہے۔ اور ڈرائیونگ کے دوران لازمی طور پر سیٹ بیلٹ باندھیں تاکہ خدا نخواستہ اگر حادثہ ہوتا بھی ہے تو آپ کو اپنی حفاظت آپ کی یہ سیٹ بیلٹ بہت اچھے طریقے سے کرتا ہے۔
دوستو غیر ملکیوں پر لگنے والے ٹیکس کے بارے میں آلریڈی میں اپنی 2 سے 3 ویڈیوز کے اندر تفصیلات بتا چکا ہوں. وہی خبریں دوبارہ سے ریپیٹ ہو رہی ہیں کہ وزارت تجارت اور وزارت محنت کے جو وزراء ہیں انہوں نے یہ بتایا ہے کہ جنوری 2019 کے اندر ایک اہم اعلان ہوگا غیر ملکی افراد کے اوپر جو ٹیکس لگے ہوئے ہیں، یا تو اس ٹیکس کو فکس کر دیا جائے گا یا اس میں کمی کی جائے گی. لہٰذا آنے والے دنوں میں ہم اس بارے میں ایک اہم خبر سنیں گے. تو دوستو یہ تھیں آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں. امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو آپ لائک ضرور کریں گے، اس کو اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.